اور इसको उर्फ आम में रेट जुरिस्डिक्शन ऑफ हाई कोर्ट भी कहते हैं। और रेट मुख्तलिफ फाइल होती रहती हैं, अखबारात में खबरें भी आती रहती हैं, आपने भी सुना होगा हाई कोर्ट में। तो वो इसी आर्टिकल के तहत रेट जो है वो फाइल की जाती है। तो इसकी इबारत जो आर्टिकल 199 में दी गई है, मैं कोशिश करता हूँ कि साथ साथ हम उसको भी पढ़ लें। आपके पास भी यकीनन बुक मौजूद होगी, ठीक है ना, उसको आप भी निकाल लें तो बेहतर है, ताकि आप भी साथ साथ उसके टेक्स्ट को पढ़ भी लें और उसके मुतल्लिक उसको समझ भी लें। चलें, ये आपकी स्क्रीन पर भी टेक्स्ट हाई कोर्ट की जुरिस्डिक्शन का मौजूद है सामने। इसको भी अगर नहीं है तो इसको देखा जा सकता है। Subject to the Constitution, a High Court may, if it is satisfied that no other adequate remedy is provided by law, on the application of any aggrieved party, make an order. अब वो ऑर्डर्स की 3 सूरतें नीचे की किन किन हालात में ऑर्डर किया जा सकता है, किसकी दरख्वास्त पर किया जा सकता है, तो दरख्वास्त कौन देगा? अग्रीव पार्टी यानी मुतासरा फरीक जिसका राइट इन्फ्रिंज हुआ है, उसको लोग स्टैंड आई होगा ये रिट दायर करने का। और रिट में ज़रूरी है रिट फाइल करने के लिए कि 2 प्राइवेट इंडिविजुअल एक दूसरे के खिलाफ उनकी लिटिगेशन का इशू नहीं हो। वो 2 प्राइवेट सिटीजन होंगे तो वो ऑर्डिनरी कोर्ट जो है उसमें जाएंगे। ग्रेट जुरिस्डिक्शन के एक तरफ पार्टी जो है वो स्टेट, उसका इंस्टीट्यूशन, अदारा, प्रोविंस या उसके इंस्टीट्यूशन या कोई लोकल अथॉरिटी जो है वो होंगे, और एक तरफ शहरी होगा। और रेमेडी सीक इसलिए कर रहा है कि जो ऑर्डिनरी प्रोसीजर है उसमें या तो उसको रेमेडी मिल नहीं रही, अगर मिल रही है तो एडिक्वेट नहीं है, एफिकेशियस नहीं है, यानी जब तक रेमेडी मिलेगी उसको नाकाबिले तलाफी नुकसान हो चुका होगा। तो ऐसी सूरत में मुतासरा फरीक नीचे दिए गए जो सर्कमस्टांसिस हैं उनको मद्देनजर रखते हुए आपके सामने स्क्रीन पर on the application of any aggrieved party make an order directing a person performing within the territorial jurisdiction of the court functions in connection with the affairs of the federation। ये जो मैंने भी आपके सामने जिक्र किया था कि भाई एक तरफ तो वो शहरी है जिसको शिकायत है, और दूसरी तरफ फंक्शन सर अंजाम देने वाला जो है वो किसके बिहाफ पर फंक्शन सर अंजाम दे रहा है? फेडरेशन के बिहाफ पर, यानी उसका अहलकार है, उसका ऑफिसर है, उसका करिंदा है, उसके किसी ऑर्डर की वजह से, उसके किसी अमल की वजह से जिसको शिकायत है वो शिकायत कर रहा है किसमें? हाई कोर्ट में। किस हाई कोर्ट में? जिसकी टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन में उसका केस आता है, यानी जिसकी इलाकाई हदूद। अब इलाकाई हदूद में जाहिर है लाहौर हाई कोर्ट किसको डील करता है? सिर्फ लाहौर को करता है, पंजाब को डील करता है, ठीक है। और इसी तरह पेशावर हाई कोर्ट अकेले पेशावर को डील करता है, खैबर पख्तूनख्वा को डील करता है, फिर सिंध हाई कोर्ट है, फिर बलोचिस्तान। तो 2 हाई कोर्ट जो है वो यानी सूबों के नाम से हैं, और 2 सूबाई हाई कोर्ट जो हैं वो शहरों के नाम से हैं, और एक 5वीं कोर्ट भी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट, तो वो कैपिटल टेरिटरी को डील करती है। तो उसकी हदूद में, यानी वहां पर उसको शिकायत पैदा हुई है उस शख्स को, टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन ऑफ द कोर्ट फंक्शन इन कनेक्शन विद द अफेयर्स ऑफ द फेडरेशन, ए प्रोविंस या किसी सूबे का एहलकार हो सकता है, और ए लोकल अथॉरिटी या कोई बलदयाती अदारे का एहलकार हो सकता है। तो क्या किस हवाले से उनको हदायत अदालत कर सकती है, और हदायत करने के लिए फरमान, हुक्मनामा, ऑर्डर जारी कर सकती है? refrain from doing anything he is not permitted by law to do, ऐसा अमल करने से बाज रहे जो कानून के मुताबिक वो कर सकने का अहल नहीं है। लॉ उसको ऐसा अमल करने की इजाज़त नहीं देता। यानी
وہ اپنے فرائض اس شکایت کرنے والے شخص کے حوالے سے جس سے اس کو شکایت پیدا ہوئی ہے ایسا عمل کر رہا ہے جو قانون کے مطابق اس کو کرنے کا اختیار نہیں تھا۔ اس کو کہتے ہیں ریٹ آف پروبیشن، یعنی یہ منع کرتی ہے۔ اس کی بڑی پرانی ہسٹری ہے۔ یہ 1199 میں یعنی 1189 میں جو کتاب گلینویلی میں لکھی اس میں بھی اس ریٹ کا ذکر آتا ہے۔ تو یہ قدیم ترین ریٹ ہے جو انگلستان میں بھی جاری ہوتی رہی، بادشاہ کے بڑی مہر سے، بگ سیل سے جو جاری ہوتی رہی۔ اور اس کا کوئی ظاہر ہے، اب تو آپ کے سامنے یہ آرٹیکل ہے جس کے تحت ہمارے ہائر جوڈیشری جو ہے وہ امپاورڈ ہے۔ تو کنگ کے لیے اس دوران ایسا کوئی انسٹرومنٹ نہیں تھا جس کے تحت اس کو اختیار لکھا ہوا دیا گیا ہو، تو پھر ایسا اختیار جس کو بادشاہ استعمال کر رہا ہو اور کوئی اس کی تحریر موجود نہ ہو، ایسی چیزیں بادشاہوں کا پریروگیٹو ہوتا ہے جس کو وہ استعمال کرتے ہوئے اسٹیٹ کا سربراہ ہونے کے لیے اور بادشاہ ہونے کی حیثیت سے اس کو اختیار ہے کہ اپنی رعایا کے ساتھ وہ انصاف کرے، ان کی شکایات سنے، ان کا ازالہ کرے۔ تو کسی بھی افیسر کو جس کے خلاف یہ شکایت ہو، چاہے وہ وفاق کے نقطہ نظر سے فرائض سر انجام دے رہا تھا، کسی صوبے کے نقطہ نظر سے فرائض سر انجام دے رہا تھا، یا کسی لوکل اتھارٹی یا دیگر کسی اتھارٹی یا ڈویژن کا وہ اہلکار تھا یا آفیسر تھا، اس کو منع عدالت کر سکتی ہے۔ ظاہر ہے جو بھی شکایت اس نے کی ہے کہ اس کے حوالے سے اس کے ازالے کے لیے کہ وہ ایسا کام، ایسا عمل کرنے سے باز رہے جس کے لیے وہ قانونی طور پر امپاورڈ نہیں ہے۔ یا پھر نیچے لاسٹ لائن ہے آر ٹو ڈو اینی تھنگ ہی از ریکوائرڈ بائی لا ٹو ڈو۔ یہ بھی ہو سکتی ہے اس کی شکایت کہ فلاں میرا حق بنتا ہے اور میرے حق میں وہ افیسر جو ہے وہ آرڈر جاری نہیں کر رہا، مجھے دیا نہیں جا رہا، تو وہاں پر عدالت ہدایت جاری کر سکتی ہے، حکم جاری کر سکتی ہے، فرمان جاری کر سکتی ہے کہ وہ عمل وہ کیوں نہیں سر انجام دے رہا جو قانون کے مطابق وہ سر انجام دینے کا پابند ہے۔ اب اس ریٹ کو ریٹ آف مینڈمس کہتے ہیں، جہاں پر اس کو وہ عمل کرنے کے لیے کہا جاتا ہے جس کو قانونی طور پر وہ کرنے کا ذمہ دار ہے۔ جبکہ ریٹ آف پروویشن میں ایسے عمل سے روکا جاتا ہے جو قانون کے مطابق وہ سر انجام نہیں دے سکتا لیکن کسی کے خلاف وہ کر رہا ہے، جیسے کوئی مقدمہ نہیں ہے، کسی شخص کو گرفتار کرنے کے در پہ ہے، یا کوئی شخص جو ہے اس نے امتحان بھی کوالیفائی کر لیا ہے، میرٹ لسٹ پر بھی آ رہا ہے، تو اس کی تقرری نہیں کی جا رہی، تو وہ مینڈمس کے ذریعے اس کو ایسا حکم دیا جا سکتا ہے کہ آپ وہ کام کیوں نہیں سر انجام دے رہے جو قانون کے مطابق آپ سر انجام دینے کے پابند ہیں۔ یہ کس کی درخواست پر کیا جائے گا؟ آن دا اپلیکیشن آف اینی اگریوڈ پارٹی۔ اگریوڈ پارٹی سے مراد متاثرہ فریق جس کا حق متاثر ہوا ہے۔ اب اگریوڈ پارٹی کی درخواست پر اس کا جز 2 جو ہے اس کو لیتے ہیں، پھر آپ پہلی پیرا 1 کی عبارت کو ہی ساتھ ملائیں۔ On application of any aggrieved party make an order declaring that any act done or proceeding taken within the territorial jurisdiction of the court by a person performing function in connection with the affairs of the federation, a province, or a local authority has been done or taken without lawful authority and is of no legal effect. اس کو ریٹ آف سرشوری کہتے ہیں۔ یہ ایسی صورت میں جاری کی جاتی ہے، اس کی بھی ہسٹری کافی پرانی ہے، 1225 کے لگ بھگ اس طرح کی ریٹ جو ہے ہنری تھرڈ جو تھا بادشاہ ان کا، اس نے یہ میئر جو بین ڈاکس کا ان کا میئر تھا اس کے نام یہ فرمان اس وقت جاری کیا تھا۔ تو اس ریٹ میں
کہ کوئی بھی عمل جو اس نے کیا ہے، کوئی کارروائی جو اس شخص کے حوالے سے جس کی شکایت ہے اس کے حوالے سے سر انجام دی ہے، وہ اس نے کسی قانونی اختیار کے بغیر کی ہے اور اس شخص کے حق پر اس کا کوئی اثر نہیں پڑنا چاہیے، یہ ڈکلیئر عدالت کر سکتی ہے۔ اس کی وجہ سے جو بھی پروسیڈنگ، یعنی اوپر والا اگر ہم پڑھیں جس میں ریٹ آف پروبیشن ہم نے پڑھا تھا کہ بھئی اس کو منع کر سکتی ہے کہ وہ کام سر انجام نہ دے، کون سا جو قانون کے مطابق وہ نہیں کر سکتا، لیکن اگر وہ کر چکا ہو ایسا عمل جو لاء کے مطابق وہ نہیں کر سکتا، کر چکا ہو، یعنی ایسا آرڈر کوئی پاس کر دیا ہو، رانگ ڈسمسل کر دی ہو، تو ظاہر ہے وہ انسٹرومنٹ، وہ آرڈر، وہ فرمان تو موجود رہتا ہے، تو اس کے اثر کو زائل کرنے کے لیے، اس کے حقوق کو، رائٹس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے، اور اس کی ضد جو اس پر پڑی ہوئی ہے، اس کے جو ایفیکٹ اس پر آیا ہوا ہے، اس کو عدالت اس فرمان کے ذریعے جاری کر سکتی ہے کہ اس نے وہ کارروائی جو کی تھی بغیر کسی قانونی جواز کے کی تھی، اور اس شخص کے حق پر، رائٹ پر، جو بھی اس کا لیگل نقطۂ نظر سے رائٹ بنتا ہے قانونی لحاظ سے، اس پر اس کے کوئی قانونی اثرات مرتب نہیں۔ تو یہ 3 طرح کی ریٹس اس فرسٹ پارٹ میں آن دا ایپلیکیشن آف اگریوڈ پارٹی ہائی کورٹ۔ کون سی ہائی کورٹ؟ جس کی ٹیریٹوریل جورسڈکشن، جس کی علاقائی حدود میں وہ شخص جس کے خلاف یہ آرڈر پرفارم کیا گیا ہے وہ موجود ہے، وہاں پر یہ اس کو گریونس پیدا ہوئی، اس کی درخواست پر 3 طرح کی پروبیشن کی ریٹ، ایسا فرمان عدالت جاری کرے گی کہ قانون کے مطابق جو وہ عمل نہیں کر سکتا وہ کرنے سے باز رہے، مینڈمس کی ریٹ، جس میں عدالت یہ آرڈر کرے گی کسی بھی فیڈریشن کے حوالے سے اگر کوئی پرسن پرفارم کر رہا ہے کوئی فنکشن، صوبے کے حوالے سے کر رہا ہے یا لوکل اتھارٹی کے حوالے سے کر رہا ہے، کہ وہ عمل کرے جو قانون کے مطابق وہ کرنے کا پابند ہے، تو اس کو ریٹ آف مینڈمس کہتے ہیں۔ اور یہ تھرڈ سرشوری، جس میں سرشوری بھی اس کو کہتے ہیں اختصار کے ساتھ، یہ لیٹن ورڈ ہے، لاطینی پرانے دور کی یہ ریٹ ہے، جس میں عدالت جو ہے لوور ٹریبونل کے یا لوور اتھارٹی کے کسی بھی ایسے آرڈر کو، ایسے حکم کو، فرمان کو ڈکلیئر کر سکتی ہے کہ وہ بغیر کسی قانونی جواز کے کیا گیا تھا، اس کا کوئی لافل اتھارٹی حاصل نہیں تھی، قانونی جواز حاصل نہیں تھا، اور اس کا اس شخص کے حقوق پر کوئی قانونی اثر نہیں پڑے گا۔ اب ہم ایسے درخواست پر، یہ تو تھی نا جو متاثرہ فریق ہے اس کی درخواست پر، اب آن دا ایپلیکیشن آف اینی پرسن، یعنی کسی بھی شخص کی درخواست پر بھی عدالت آرڈر کر سکتی ہے، میک این آرڈر۔ یہ ابھی کے آگے جو پہلا پارٹ ہے جو اس نمبر 1 اس کو ہم پڑھتے ہیں، ڈائریکٹنگ دیٹ اے پرسن ان کسٹڈی ود ان دا ٹیریٹوریل جورسڈکشن آف دی کورٹ be brought before it so that court may satisfy itself that he is not being held in custody without lawful authority or in an unlawful manner۔ ایسے شخص کو اپنے سامنے لانے کے لیے، اس کی باڈی کو اپنے سامنے پروڈیوس کرنے کے لیے عدالت فرمان جاری کر سکتی ہے۔ کسی بھی شخص کی درخواست پر یہ فرمان جاری کر سکتی ہے کہ اس کو سامنے ہمارے لایا جائے، جس کے متعلق یہ کہا جا رہا ہے، یہ کلیم کیا جا رہا ہے کہ بھئی اس کی حراست یا کسی نے اس کو حراست میں رکھا ہوا ہے ناجائز طریقے سے، کہ اس کو پیش کیا جائے عدالت کے روبرو، اور کس مقدمے میں، کس شکایت کی بنیاد پر اس کو حراست میں رکھا ہوا ہے، یہ وضاحت کی جائے، اور اس کو کہتے ہیں ہیبیس کارپس کی ریٹ، یعنی باڈی کو پروڈیوس کرنے کے نقطۂ نظر سے اس شخص کو عدالت کے روبرو، ہائی کورٹس کے روبرو لانے کے لیے یہ ریٹ جاری کی جاتی ہے۔
اس کو اگریوڈ پرسن کی شکایت پر کیوں نہیں رکھا گیا؟ اس لیے کہ اگریوڈ پرسن تو بیچارہ اویلیبل ہی نہیں ہے، وہ تو کسٹڈی میں ہے، اس کو کسی نے حراست میں رکھا ہوا ہے، ناجائز رکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، پکڑا ہوا ہے، تو ظاہر ہے جو کوئی اس میں انٹرسٹڈ ہے، اس کا فرینڈ، اس کی وائف، اس کی ڈاٹر، اس کا فادر، یہ ریٹ دائر کرے گا. اس لیے لا نے رکھا ہوا ہے آن دا ایپلیکیشن آف اینی پرسن. تو یہ ریٹ آف ہیبیس کارپس کی ریٹ کے تحت اس شخص کو جس کے متعلق یہ کہا جاتا ہے، بڑی عدالت جب فرمان جاری کرتی ہے اس کے روبرو اس کی حراست کے حوالے سے ریکارڈ پیش کرنا پڑے گا، اور اگر اس کا کوئی جواز نہ نکلا تو عدالت ظاہر ہے اس کو سیٹ فری کرنے کا فرمان جاری کرے گی. اسی طرح on the application of any person requiring a person within the territorial jurisdiction of the court holding or purporting to hold a public office to show under what authority of law he claims to hold that office. کہ کس جواز کی بنیاد پر، کن کوالیفیکیشن کی بنیاد پر وہ کسی عہدے پر براجمان ہے، کسی آفس کو ہولڈ کیے ہوا ہے. اگر اس کی تقرری کو کوئی شخص کہتا ہے کہ وہ ناجائز ہے تو عدالت طلب کرے گی اور اس سے سر آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے، آواز آنا بند ہو گئی ہے. سر آواز آنا بند ہو گئی. یار آپ لوگ تو اپنی آواز بند ایک کرو. لوگ بول رہے، صرف ایک بندہ بول رہا. یا ایسی صورت بھی ہو سکتی ہے کہ Sir, I think signal problem. Sir, Riazam Dogo left. So, سر آپ نے نیٹ نہیں صحیح لگوایا ہوا، 2G لگا ہوا، مجھے لگتا ہے 2G پہ یوز کر. تو ابھی ریکنیکٹ ہو جاتا ہے بھائی جان، کوئی بات نہیں. لاک ڈاؤن ہے، انٹرنیٹ بھی ہو جاتے ہیں. وہ ہفتے والا 20 GB والا سر پیکج لگایا. اگر سر لیفٹ کر جاتے ہیں تو اپنی میٹنگ سر 20 GB والا پیکج لگایا کریں. 20 GB رمضان صاحب ادھر ہی ہے. 23 GB والا ٹھیک ہے یار. پروسیجر اڈاپٹ نہیں کیا گیا. اس نقطۂ نظر میں اس کی وضاحت کرتا ہوں، درمیان میں ذرا ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا. ہم پڑھ رہے ہیں کہ آن دا ایپلیکیشن آف اینی پرسن میک این آرڈر ریکوائرنگ اے پرسن within the territorial jurisdiction of the court holding or purporting to hold a public office to show under what authority of law he claims to hold that office. کہ اس کی وضاحت کرے کہ کس قانونی جواز کی بنیاد پر یا کن کوالیفیکیشنز کے تحت اس کی تقرری ہوئی ہے. یہ کیو وارنٹو کی ہے. تو 5 طرح کی ریٹس کو ہم نے ڈسکس کیا اتنے پارٹ میں. 199 کے یہ ابتدائی حصے میں اس کے پیرا اے اور پیرا بی میں، کلاس 1 کے جو پیرا اے اور پیرا بی تھا اس کے اندر نمبر 1 ہم نے ریٹ آف پروبیشن کہ بھئی جو قانونی طور پر وہ نہیں کر سکتا وہ نہ کرے، عدالت اس کو فرمان جاری کرے گی. اور قانونی لحاظ سے جو اس کو کرنا چاہیے، کس کے حوالے سے کرنا چاہیے، اگریو پارٹی کے حوالے سے کرنا چاہیے، وہ عمل کو سر انجام دے. یہ اس کو ریٹ آف مینڈمس ہے. پہلی ریٹ آف پروبیشن ہے کہ وہ منع باز رہے. دوسرے میں یہ ہے کہ جو قانون کے تحت وہ پابند ہے، لا نے جو اس کی ذمہ داری بنائی ہے، جس لا کے تحت وہ فنکشن سر انجام دے رہا ہے، اور اگریو پرسن کا جو حق ہے اس کے حوالے سے جو فرمان یا حکم یا آرڈر اس کو جاری کرنا چاہیے یا جس طرح اس کے ساتھ ڈیل کرنا چاہیے وہ اس نقطۂ نظر سے کرے. ریٹ آف مینڈمس. پھر ریٹ آف سرشوراری کہ اگر کسی بھی شخص نے
किसी दूसरे शख्स के हवाले से फंक्शन सर अंजाम दिए हुए हैं और ऐसा अमल उसके हवाले से किया है जो किसी कानूनी जवाज़ के बगैर किया हुआ है, कोई जजमेंट, कोई ऑर्डर पास किया हुआ है, तो अदालत उसको डिक्लेयर कर सकती है कि भाई वो विदाउट लॉफुल अथॉरिटी है। और अगर लॉफुल अथॉरिटी के बगैर है तो ज़ाहिर है उसके जो असरात उस शख्स पर आए हुए हैं, उसके हकूक़ पर आए हुए हैं, उनके हवाले से भी तो उसको गैर मुअस्सर करार देना चाहिए। तो ये भी अदालत लिखेगी कि इसका कोई लीगल इफेक्ट नहीं है, नो लीगल इफेक्ट ऑन द राइट्स ऑफ अग्रीड पर्सन। तो ये 3 तरह की रेट ये, और फिर ऑन द एप्लीकेशन ऑफ एनी पर्सन, किसी भी शख्स की दरख्वास्त पर, किसी भी शख्स की कंप्लेंट पर अदालत ऑर्डर कर सकती है। इसमें पहली जो रेट है जिसमें अदालत कह सकती है कि उस शख्स को हमारे सामने लाया जाए जो उसकी टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन में कस्टडी में है। किसी के भी शख्स के जो जुरिस्डिक्शन अदालत की है उसके अंदर कस्टडी में है वो शख्स, डायरेक्टिंग दैट person is in custody within the territorial jurisdiction of the court be brought before it, so that court may satisfy itself that he is not being held in custody without lawful authority or in an unlawful manner. यानी अदालत मुतमिन हो सके कि उसकी हिरासत जायज़ है। ये ज़ाहिर अदालतों को सिटीज़न की लिबर्टी को प्रोटेक्ट करना पड़ता है। तो अगर शहरी की नुक्ता नज़र से कोई शिकायत करता है कि उसको नाजायज़ बगैर किसी मुकदमे के, बगैर उसके ऊपर किसी कानूनी उज़र के उसको गिरफ्तार किया हुआ है, तो उस पटिशन को सुनते हुए जिनकी वो कस्टडी में है अदालत उनको कहेगी कि उसके सामने पेश किया जाए। इसको हेबियस कॉर्पस की रेट कहते हैं। और ये जिस तरह ये भारत 199 आर्टिकल में हम पढ़ रहे हैं, ये इस तरह की इबारत पहली दफ़ा 1962 के कॉन्स्टिट्यूशन में दाखिल की गई थी। इससे पहले 1956 के आइन में ये रेट्स जिनका हम साथ साथ जिक्र कर रहे हैं उनकी जुरिस्डिक्शन ही हायर कोर्ट्स को दी गई थी। लेकिन अब मुफस्सल भारत के ज़रिए वजाहत कर दिया गया अदालत की जुरिस्डिक्शन का इख्तियार, और रेट का लफ्ज़ इनके अंदर इस्तेमाल नहीं हुआ। रेट भी एक तरह का रिटन ऑर्डर है जो बरतानिया में बादशाह की तरफ से बेक सील के साथ किया जाता था। उसके लिए रेट का लफ्ज़ इस्तेमाल होता था। इधर ऑर्डर लिखा हुआ है तो ऑर्डर, रेट भी ऑर्डर है। और उर्फ़ आम में अब भी हम इस जुरिस्डिक्शन को जब अदालत इस्तेमाल कर रही होती है, लॉयर्स भी प्रैक्टिकली और कोर्ट में भी इसको हम रेट ही कह रहे होते हैं। तो ये इख्तियार चूँकि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इख्तियार है, शहरियों के राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए स्टेट और उसके फंक्शनरी जो हैं उनके हवाले से है। तो जो ओल्ड पुरानी ट्रेडिशन इंग्लिस्तान से जो डेवलप हुई एक्विटी और जस्टिस के प्रिंसिपल्स को मद्देनज़र रखते हुए, उसको भी ये हमारे आइन के अंदर मुफस्सल अंदाज में 1973 और इससे कबल ये पहले इस तरह इसी फॉर्म में ये मौजूद था 62 ये आया हुआ है। इसी तरह ये क्यों वारंटो की रेट हेबियस कॉर्पस के बाद, ये दिन का मैं बार बार इसलिए जिक्र कर रहा हूँ कि ताकि आपको नाम भी याद हो जाए। रेट पहला जो पार्ट पढ़ा था वो रेट ऑफ प्रोबेशन थी। दूसरी जो हमने पढ़ी वो मैंडमस उसी के अंदर मौजूद थी। फिर सर्शोरी पर हमने पढ़ी, सर्शोरी जिसको कहते हैं। और फिर हमने पढ़ी हेबियस कॉर्पस की रेट, और फिर क्यों वारंटो की रेट कि भाई जो शख्स किसी ऑफिस को होल्ड किए हुए है उसको अदालत रिक्वायर करेगी, उसको इस बात के लिए कहेगी कि वो वजाहत करे, पेश करे, अदालत को मुतमिन करे कि किस कानूनी जवाज़ के तहत वो किसी ऑफिस को होल्ड कर रहा है, किसी ओहदे पर बराजमान है, लगाया गया है। इसको रेट ऑफ क्यो वारंटो कहते हैं। अब पैरा सी, ये भी ऑन द एप्लीकेशन ऑफ एनी अग्रीड पर्सन, किसी शख्स का
जो हक मुतासर है वही शख्स का फिर अग्रीव्ड पार्टी, यानी खुद वही शख्स जिसका राइट इन्फ्रिंज हुआ है, इफेक्ट हुआ है, या वो कहते हैं कि रिस्पोंडेंट ने उसके राइट को वायलेट किया है, वही शख्स उसकी दरख्वास्त पर मेक एन ऑर्डर गिविंग सच डायरेक्शंस to any person or authority, including any government, exercising any power or performing any function in or in relation to any territory within the jurisdiction of that court, as may be appropriate for the enforcement of any of the fundamental rights conferred by the Chapter 1 Part 2. बुनियादी हकूक के नुक्ता नज़र से किस तरह का मुनसफाना इख्तियार अदालत ऑर्डर पास करना मुनासिब समझे, किसी भी अथॉरिटी के हवाले से, किसी भी शख्स के हवाले से जिसने गवर्नमेंट की बिहाफ पर पावर्स को एक्सरसाइज किया है या फंक्शन सर अंजाम दिया है अदालत की हदूद के अंदर, ठीक है। और बुनियादी हकूक किसी हवाले से शिकायत करनिंदा कहता है कि उसका हक कोई मुतासर हुआ है, उसके खिलाफ उसका कोई अमल है जिससे उसका फंडामेंटल राइट्स जो कॉन्स्टिट्यूशन ने गारंटी किए हैं उनके खिलाफ है, तो अदालत जिस तरह उस राइट को प्रोटेक्ट करने के लिए मुनासिब समझेगी ऑर्डर को जारी करेगी। ये ऊपर वाली रेट्स के अलावा जो रेमेडी उसके लिए मुनासिब होगी राइट्स की एनफोर्समेंट के लिए, वो अदालत उसको ऑर्डर जो है वो जारी कर सकते हैं। अब इसकी क्लास 2, इसके अंदर लिखा हुआ है कि भाई हाई कोर्ट का ये इख्तियार सब्जेक्ट टू कॉन्स्टिट्यूशन द राइट टू मूव ए हाई कोर्ट फॉर द एनफोर्समेंट ऑफ एनी ऑफ द फंडामेंटल राइट्स कॉन्फर्ड बाय चैप्टर 1 ऑफ पार्ट 2 शैल नॉट बी अब्रिज्ड। यानी बड़ी अदालत में, हायर कोर्ट्स में शहरी का अपने फंडामेंटल राइट्स के एनफोर्समेंट के लिए जा सकने का जो इख्तियार आइन ने उसको दिया हुआ है, इसमें आइन से हटे हुए तरीके के मुताबिक, यानी आइन के मुताबिक कर दिया जाए। कोई इमरजेंसी के हालात हैं तो तब तो सूरत हाल ठीक है आइन के फ्रेमवर्क के अंदर रहते हुए, लेकिन से हटकर उनको अब्रिज करना, उसमें कमी करना, अदालत में जा सकने के उसके इख्तियार पर पाबंदी लगाना, ये मना कर दिया गया है कि एनफोर्समेंट ऑफ फंडामेंटल राइट्स जो आइन ने कॉन्फर किए हैं उनमें कमी नहीं लाई जा सकती। आइन के मुताबिक अलबत्ता जो तरीक़ेकार हैं उनको अडॉप्ट किया जा सकता है। क्लास 3 ये वजाहत कर रही है कि भाई ये ऊपर जो इख्तियार है आर्टिकल 199 ने रेमेडियल राइट दिया हुआ है ऐसे शख्स को जो अग्रीव्ड है, जिसको शिकायत पैदा होती है अपने फंडामेंटल राइट्स के एनफोर्समेंट के हवाले से या किसी अथॉरिटी के किसी एक्ट के हवाले से, तो जाहिर है आर्म फोर्सेस के भी मुलाजिम हैं, उनको भी शिकायत पैदा हो सकती है। तो क्लास 3 ने वजाहत की है कि एन ऑर्डर शैल नॉट बी मेड अंडर क्लास 1 on application made by or in relation to a person who is a member of armed forces of Pakistan। मसल्ला अफवाज में जो अफराद भर्ती हैं, जो उसके मेंबर हैं, फौजी हैं, उनके हवाले से ये फरमान जारी कर सकने का इख्तियार मौजूद नहीं है, या फिर who is for the time being subject to any law relating to any of those forces। यानी डायरेक्ट किसी फौज का उसका पार्ट तो नहीं है, लेकिन वो जो कवानीन है आर्मी के वो दूसरे डिसिप्लिन पर भी उसी तरह अप्लाई हो रहे हैं। उसका नाम चाहे कोई और फोर्स रखा हुआ है, लेकिन उस पर भी वही कवानीन लागू हैं जो आर्म फोर्सेस के हैं, तो उनको भी नहीं होगा इन रिस्पेक्ट ऑफ हिज टर्म्स एंड कंडीशंस ऑफ द सर्विस। अपनी मुलाजमत की शराइत के हवाले से, टर्म्स और कंडीशन के हवाले से अगर वो शिकायत कर रहे हैं तो कोई इख्तियार नहीं होगा। इन रिस्पेक्ट ऑफ एनी मैटर अराइजिंग आउट ऑफ हिज सर्विस और
in respect of any action taken in relation to him as a member of armed forces of Pakistan or as a person subject to such law. ना उसकी मुलाजमत के नुक्ता नज़र से, उसकी शराइत के नुक्ता नज़र से, और ना उस फोर्स का मेंबर होने की हैसियत से उसको कोई शिकायत है, तो इस पर इस आर्टिकल के तहत ये इख्तियार नहीं होगा। जब मैं पढ़ा रहा था तो तब एक बच्चे ने सवाल किया था कि क्यों नहीं ऐसा होगा। वो इसलिए ताकि उनके डिसिप्लिन को मेंटेन रखा जा सके, उस फोर्सेस की एफिकेसी जो है उसको बरकरार रखा जा सके। जेरेट जुरिस्डिक्शन अगरचे उनके अंदर ऐसी शिकायत के अजाले के लिए डिपार्टमेंट के अंदर मौजूद है निज़ाम, ये नहीं है कि भाई लॉ ने खुद की शिकायत को सुनने का कोई तरीक़ेकार या मैकेनिज़्म ही वज़ा नहीं किया, लेकिन इस जुरिस्डिक्शन से उनको आउट रखा है। An application where a clause 4, an application is made to High Court for an order under paragraph C of clause 1, and making of an interim order would have the effect of prejudicing or interfering with the carrying out of any public work, or of otherwise being harmful to public interest or state property, or of impeding the assessment of or collection of public revenues, the court shall not make an interim order unless prescribed law officer has been given notice of the application and he or any person authorized by him in that behalf has had an opportunity of being heard, and the court, for a reason to be recorded in writing, is satisfied that interim order would not have such effect as aforesaid, or would have the effect of suspending an order or proceeding which on the face of record is without jurisdiction. तो बाज़ जिसको हम कहते हैं कि स्टे ले लिया, कोई पब्लिक वर्क हो रहा था, कोई स्टेट प्रॉपर्टी इन्वॉल्व थी, तो उसके साथ तो उसके हवाले से एक तो ये कहा जा रहा है कि भाई उस दरख्वास्त पर अदालत ऑर्डर सादर करने से पहले, हुक्म सादर करने से पहले क्या करेगी कि मुतलका लॉ ऑफिसर अगर वफाक है तो अटॉर्नी जनरल, और अगर सूबा है तो एडवोकेट जनरल, उनको आगाह करेगी, उनको नोटिस देगी कि ये दरख्वास्त आई हुई है, तो उसको या वो अपनी जगह किसी दूसरे एडवोकेट को भेजता है नुमाइंदा, तो उनको सुनने के बाद ऑर्डर जारी करेगी, और ऑर्डर जो जारी करेगी उसमें अदालत ये इत्मीनान करेगी या तो इस नतीजे पर पहुंचेगी कि इससे कोई रेवेन्यू कलेक्शन या रियासत के किसी इंटरेस्ट पर कोई जद नहीं पड़ती, या ये कि अगर जद पड़ती है तो ये इत्मीनान करेगी कि भाई जो हुक्म जारी किया गया था जिसको उसने चैलेंज किया हुआ है वो विदाउट जुरिस्डिक्शन था, यानी वो नाजायज सादर किया गया था, तो फिर ये ऑर्डर जो है वो ग्रांट किया जाएगा। क्लास 4A है कि अगर इंटरिम ऑर्डर कर दिया गया है किसी की एप्लीकेशन पर, तो वो कितनी देर तक जो है वो चलता रहेगा, उसके हवाले से ये बात आई है। An interim order made by High Court on an application made to it to question the validity or legal effect of an order made or proceeding taken or act done by any authority or person which has been made or taken or done or purports to have been made, taken or done under any law which is specified in Part 1 of the first schedule or relates to or is connected with the state property assessment or collection of the public revenues shall cease to have effect on the expiration of the period of the 6 months following the day on which it is made, provided that matter shall be finally decided by the High Court within 6 months from the date on which interim order is made. तो इसकी 6 माह मुद्दत रखी कि जिसकी वजह से अगर कोई रेवेन्यू की कलेक्शन मुतासर होती है, रियासत के मामलात जो हैं जो फर्स्ट शेड्यूल में जिनका जिक्र आया हुआ है पार्ट 1 में, उनके हवाले से, तो ये 6 माह बाद जब गुजर जाएंगे तो इंटरिम ऑर्डर जो है उसके असरात ज़ायल हो जाएंगे, तावक्ते की अदालत ने इससे पहले ही सारी रिट का
फैसला करके कोई हुक्म सादर कर दिया हो परमानेंटली, वो तो रहेगा, लेकिन इंटरिम ऑर्डर जो है वो 6 माह बाद एक्सपायर हो जाएगा। In this article, unless context otherwise requires, person includes any body politic or corporate or any authority of or under the control of the federal government or of a provincial government, and any court or tribunal other than the Supreme Court or a High Court or a court or tribunal established under a law relating to armed forces of Pakistan. तो इसके अंदर पर्सन का जो जिक्र हुआ था कि जिसके एक्ट परफॉर्म कर रहा है उसके एक्ट को चैलेंज किया जा सकता है, अग्रीव पार्टी कर सकती है, उनके हवाले से वजाहत की कि पर्सन जो सिर्फ नेचुरल पर्सन ही नहीं है, आर्टिफिशियल पर्सन भी इसके अंदर आते हैं, अथॉरिटी भी आती है, चाहे वफाकी हो, सूबे की कोई हो, कॉरपोरेट बॉडी भी आती है, पॉलिटिकल कोई एंटिटी इसके अंदर है तो वो भी आती है, और ट्रिब्यूनल सवाई सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट को छोड़ के और मिलिट्री के ट्रिब्यूनल को छोड़ के बकाया जो भी अदालतें होंगी उनको भी इसके जुमरे में लाया गया है, और उनके ऑर्डर्स को भी इस तरह की रेट जुरिस्डिक्शन में चैलेंज किया जा सकता है। और ऊपर प्रेस्क्राइब लॉ ऑफिसर की बात वो मैंने आपसे पहले ही उसकी वजाहत कर दी थी कि फेडरल गवर्नमेंट जो है अगर उसके हवाले से है तो वो अटॉर्नी जनरल उसको रिप्रेजेंट करता है, और अगर सूबा हो तो उसको जो है वो एडवोकेट जनरल। तो इसकी इंटायर हमने 199 की इबारत को भी ऊपर से देख लिया, उसकी बात भी कर ली। अब आप इसको अगेन एंड अगेन पढ़ेंगे और किसी अच्छी ऑथेंटिक बुक से कमेंट्री के साथ भी पढ़ें ताकि फर्दर आपके ज़हन में इसके मतलब क्लैरिटी आए, और अगर आप स्टडी करें तो उससे कोई कन्फ्यूजन आए, यानी आप किसी जगह पर कोई प्रॉब्लम उसको समझने में फेस करें तो आपने व्हाट्सएप नंबर पर मुझे अपना क्वेश्चन जो है उसको सेंड करना है, जिसको मैं अगले लेक्चर में यकीनन आपके सामने उसको क्लियर करूंगा, उसकी वजाहत करूंगा। दूसरा ये कि इनको आपने अच्छी तरह मल्टीपल चॉइस में ऐसे भी हो सकता है कि एक करेक्ट लाइन इस इबारत में डाली हो कि वो ये ऑर्डर कर सकते हैं, ये रेट ऑफ प्रोबेशन हो तो उसकी रेट लिखी हो कि वो ना काम करे वो, और एक ये लिखा हो कि भाई काम करे वाला इबारत उसके अंदर डाल दी जाए, और एक ये इबारत जो सरशोरी रेट की है वो डाल दी जाए। तो ऐसी सूरत हाल में आप अगर दुरुस्त पड़ा हुआ है कि कौन सी रेट है और कौन सी जो डिस्क्रिप्शन है उसकी करेक्ट है, तो आप दुरुस्त आइडेंटिफाई करके राइट क्वेश्चन को मार्क कर सकते हैं, क्योंकि एमसीक्यूज का 90 मिनट का जो अगर टेस्ट आपने ऑनलाइन दिया, हालात नॉर्मल ना हुए तो डेफिनेटली ऑनलाइन ही होना है अगस्त के फर्स्ट वीक में, अगर नॉर्मल हो गए तो फिर आप एग्जामिनेशन सेंटर में जा सकेंगे। तो उसके लिए वो आपको चेक करने के लिए कि क्या आप दुरुस्त चीज़ को समझते हैं, वो इबारत डाल सकता है कि भाई ऊपर लिखा हो कि रेट ऑफ प्रोबेशन जो है वो होती है कि किसी शख्स को ऑर्डर किया जाए कि वो ऐसा अमल करे जो लॉ के मुताबिक वो करने का पाबंद है, वो ऐसा ऑर्डर हो सकता है जिसमें अदालत हुक्म देती है कि वो ना करे जो कानून के मुताबिक वो नहीं कर सकता। तो इसमें आप आइडेंटिफाई रेट ऑफ प्रोबेशन को तभी करेंगे ना कि जब आपको पता होगा कि ना करने के अमल को कहते हैं और करने के अमल को मैंडेमस कहते हैं, तो वो आपको कंफ्यूज करने के लिए उस इबारत के साथ दूसरी इबारतें डाल सकता है। तो ताकि आप इसका एमसीक्यू का फायदा ये होगा आपको कि भाई अगर आपने दुरुस्त इसको पढ़ा हुआ है तो आप झट से करेक्ट सवाल को आइडेंटिफाई कर लेंगे, और अगर आपने ना पढ़ा हुआ यानी कयास से काम किया तो फिर रॉन्ग भी हो सकता है। मैं पहले भी आपको इनेक्टेड लॉ पढ़ाते हुए शुरू में ये बताया था कि जो इनेक्टेड लॉ होता है उसके मुतल्लिक आंसर करने के लिए कोई भी चीज़ जो पार्लियामेंट के एक्ट की सूरत में प्रपोज की गई है उसके नुक्ता नज़र से कोई सवाल आपसे पुट किया जाए तो आपका ध्यान जो है वो उस प्रोविजंस की तरफ जाना चाहिए, उसका आंसर आपके ज़हन में वो इबारत आनी चाहिए, कयास नहीं आना चाहिए। कयास से आप करेंगे तो स्पेकुलेट करेंगे, और स्पेकुलेट आप अगेंस्ट लॉ भी कर सकते हैं। तो
آپ کا درست اور کریکٹ آنسر تبھی جنم لے گا جب آپ کا دھیان کسی انیکٹڈ لا کی پروویژن کی طرف جائے گا. تو اگر آپ کانسٹیٹیوشن کے سوالوں کے جواب دے رہے ہیں, آنسر دے رہے ہیں, تو یقیناً آپ نے آنسر انہی پروویژنس کی لائٹ میں ہی دینا ہے. اگر ریٹ جورسڈکشن کے حوالے سے کچھ بات پوچھی جا رہی ہے تو اس کا آنسر جو ہے آپ نے اسی آرٹیکل کی لائٹ میں ہی آنسر کرنا ہے. اپنی طرف سے قیاسی طور پر تو نہیں کرنا نا. قیاسی طور پر کریں گے, اسپیکولیٹ کریں گے, تو پھر آپ کا دھیان لا سے ہٹ جائے گا. لا سے ہٹ جائے گا تو آپ غلط بھی جواب دے سکتے ہیں. کبھی کبھی کامن سینس رائٹ بھی انسان کو گائیڈ کر لیتی ہے, لیکن بہتر یہ ہوتا ہے کہ انیکٹڈ لا کی پروویژنس کو, عبارت کو اگین اینڈ اگین ریڈ کیا جائے تاکہ اس کی انڈرسٹینڈنگ میں آپ کو کوئی کنفیوژن نہ رہے. تو پھر چاہے اس کی متعلق آپ سے جتنے چاہیں ایم سی کیو بنا کے پوچھ لیں, جب آپ نے اس کو پڑھا ہوا ہے تو وہ آپ کو آئے گا. یہ امتحان ایسا نہیں ہے کہ بھئی کوئی قیامت گر پڑی ہے, کئی بچے ایسے پریشان ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا. یہ اس امتحان سے سہل امتحان ہوتا ہے, لیکن کس اسٹوڈنٹ کے لیے جس نے سلیکٹو اسٹڈی نہیں کی ہو, تھارو پڑھا ہوا ہو, وہ فلی فٹ ہوتا ہے کہ ایم سی کیوز کے امتحان کو وہ ہینڈل کر سکے. لیکن جس نے سلیکٹڈ پورشن پڑھے ہوئے ہیں وہ ایسے میں نہیں کر سکتا. تو ان دنوں آپ ایکسٹینسو اسٹڈی کر کے پروویژن ٹو پروویژن جو ہے وہ بیٹھ کر ان چیزوں کو پڑھیں. 199 کو بھی پڑھ لیجئے گا, اور اس کے ساتھ پیچھے سپریم کورٹ کی ریٹ جورسڈکشن والا آرٹیکل جو ہے اس کو بھی آپ نے دوبارہ پڑھ لینا ہے, ٹھیک ہے نا, اس کو, تاکہ یہی اختیارات اور سپریم کورٹ کا جس میں آپ دیکھتے رہتے ہیں کہ سو موٹو لیا گیا ہے, ٹھیک ہے نا, 184 جو ہے اس کو بھی آپ نے آرٹیکل کو دوبارہ پڑھ کے, اس کو بھی پڑھ کے, دونوں کی کمنٹری کو بھی آپ نے اسٹڈی کرنا ہے. اور سوال جو آپ کے ذہن میں آئے, جو آپ پوچھنا چاہتے ہوں, لائیو بھی سوال لیا جا سکتا تھا, لیکن اس سے ایسا ہنگامہ آپ کے درمیان برپا ہوتا ہے, ہر ایک بولنا چاہتا ہے اور شور مچتا ہے, کسی کو کسی چیز کی سمجھ نہیں آتی. تو بیٹر یہ ہے کہ آپ ریٹن فارم میں واٹس ایپ نمبر میرے جو ہے اس پر آپ اس سوال کو بھیجیں, اور جب میں نیکسٹ ٹائم آپ کے سامنے آؤں گا تو پھر میں اس کو پک اپ کروں گا. اگلے میں ہم کوشش کریں کہ لیکچر جو ہے اس میں یہ فیڈرل شریعت کوڈ جو ہے اس کو اسٹڈی کیا جائے, اس کی ساخت کو اور اس کی جورسڈکشن. ٹھیک ہے, یہ ہائی کورٹ کی چونکہ پہلے ججز کی تقرری والا پارٹ ہم پڑھ چکے تھے, تو اس کی یہ بھی میں نے پڑھایا تھا, لیکن اس دن اٹینڈنس اتنی زیادہ نہیں تھی, تو میں نے اس کو دوبارہ آپ کے سامنے ریپیٹ کیا ہے. ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے حوالے سے آپ کو کوئی کنفیوژن ہو تو آپ نے دوبارہ ان کی جورسڈکشن کے حوالے سے, ان کی ساخت اور اس کی تقرری کے حوالے سے, ججز کی کوالیفیکیشن کے حوالے سے, ٹھیک ہے, اس کو آپ نے پڑھنا ہے, یہ سارے پورشن کو. اور فیڈرل شریعت کوڈ کے متعلق جو آگے ہم اس کو ڈسکس کریں گے, اس میں عدالت کی ساخت, اس کی تقرری, ججز کی اہلیت اور ساتھ ان کی جورسڈکشن, اس کو ہم پڑھیں گے. تھینک یو ویری مچ. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت مند رکھے, سلامت رکھے, کسی بھی مرض اور وبا سے آپ کو محفوظ رکھے. اپنا خیال رکھو, اپنے ماں باپ کا خیال رکھو, اپنے بہن بھائیوں کا خیال رکھو, اور اپنے آس پاس پڑوسی جو ہیں ان کا بھی. اور کوئی حقدار شخص موجودہ حالات میں ایسا نہ رہ جائے کہ جو افطار نہ کر سکے یا سحری نہ کر سکے, تو آپ ویجیلنٹ رہیں. لاء کے اسٹوڈنٹ جو ہیں ان کے اندر یہ ایبلٹی ہونی چاہیے, یہ پبلک کے معاملات میں انٹرسٹ ہونا چاہیے. یہ سروسز کا شعبہ ہے لاء کا جو ہے, آپ برادر سٹیزن کو قانونی سروس بھی دیتے ہیں, لیکن موجودہ طرز کے ایمرجنسی حالات میں آپ نے دیکھا ہوگا آرم فورسز بھی سول ایڈمنسٹریشن کی مدد کے لیے آ جاتی ہے. تو جس طرح کے موجودہ حالات ہیں, اپنی پولیٹیکل ایفیلیشن کو دیکھے بغیر معاملات میں جہاں پر آپ کو جو اسٹیٹ فنکشنریز ہیں ان کے نقطہ نظر سے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن یا ان چیزوں کو اوبے کرنے کے حوالے سے کوئی بھی چیز ہوں, تو نیگیٹو انٹرپریٹ نہیں چیزوں کو کرنا, پازیٹیولی, تاکہ ہم سب اس موجودہ صورتحال سے باہر نکل سکیں اور ایز اے قوم جو ہے ہم ترقی کر سکیں. اللہ آپ کا حامی و ناصر. تھینک یو ویری مچ.